बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, मेरे ट्रेडर्स, मेरे ऐसे दोस्त बहन भाई जो अपनी ज़िंदगी में कुछ मज़ीद करना चाहते हैं, आगे बढ़ना चाहते हैं। उनके लिए वीडियो बनाता हूं और उनके फ़ायदे के लिए वीडियो बनाता हूं। अपनी पूरी कोशिश होती है कि उनको फ़ायदा मिले और वो नुकसान से बचें। आज का जो टॉपिक है वो उसमें एक चीज़ और मैं शामिल कर रहा हूँ, वो है 5,000 के नोट का खात्मा। इस पर काफ़ी सारी बातें हो रही हैं, तो मैंने सोचा कि मैं भी कुछ आपको बताऊं जो कि मेरे इल्म के अंदर है। और फिर हम गोल्ड का जो फिज़िकल वैल्यू है पाकिस्तान में पर तोला वो क्या है, क्या हो सकती है, उस पर भी थोड़ी सी बात करेंगे। फिर ट्रेडिंग के मुतालिक बात करेंगे कि ट्रेडिंग आज कैसे की जाए, कल कैसे की और क्या नुकसान और क्या फ़ायदा हुआ, उस पर बात करेंगे। नए लोगों के लिए मेरा चैनल बहुत अहमियत है का हामिल है, क्योंकि उनको देखें, हम जब ट्रेडिंग करते हैं ना तो बिल्कुल हम अकेले हो जाते हैं, अकेली जगह पे अकेले बैठकर, अकेले जैसे राजदारी में कोई काम हो रहा है तो हमें एक मशवरा देने वाला कोई नहीं होता, हमें समझाने वाला कोई नहीं होता, हम किसी से मशवरा नहीं ले सकते होते और हम जो है वो अपनी किए जाते हैं। बाज़ औक़ात हम ऐसा देखें, जो गोल्ड है यानी गोल्ड क्या सॉरी जो पूरा ट्रेडिंग का अमल है उसके अंदर एक साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट भी होता है जिसको बहुत ज़्यादा अहमियत है। आपका जो मेंटल लेवल है वो कितना उस वक्त शेक कर रहा है, क्या हालात हैं क्या नहीं, तो उस वक्त आपका जो उस वक्त आपको एक ऐसे मशवरे की या ऐसी राय की ज़रूरत होती है जब आपने एक बड़ा फ़ैसला करना होता है। ट्रेडिंग में एसएल के बग़ैर, स्टॉप लॉस के बगैर जो भी ट्रेड करता है वो नुकसान का अपना खुद जिम्मेदार होता है। देखिए, हम छोटा जो नुकसान है वो उठा लें तो वो ज़्यादा बेहतर होता है बड़े नुकसान की निस्बत। तो सबसे पहले मैं शुरू करता हूँ 5,000 के नोट के खात्मे से। तो ईवान में कल एक तहरीक पेश की गई, तहरीक इंसाफ के हैं सेनेटर, उन्होंने पेश की कि भाई 5,000 का नोट नहीं होना चाहिए। सबसे पहले तो इसकी 5,000 के नोट की की तहरीक इसलिए पेश की गई कि देखें, ये करप्शन का सबसे बड़ा मंबा होता है। इंडिया में बहुत पहले बड़े बड़े नोट्स जो हैं वो ख़त्म कर दिए गए। उसकी वजह ये थी कि करप्शन जो है वो इन नोट्स के ज़रिए काफ़ी ईजी हो जाती है, यानी मनी लॉन्ड्रिंग, आपकी रिश्वत सतानी, आपकी मनी होर्डिंग, ये तमाम चीज़ें जो हैं वो बड़ी आसान हो जाती हैं। लेकिन ये आसान काम नहीं होता। एक नोट को जारी करने के बाद, वो सर्कुलेट होने के बाद, वो इतना अरसा मईशत का हिस्सा रहने के बाद उसको ख़त्म करने के लिए बहुत बड़ी प्लानिंग की ज़रूरत है। वो आसान काम बहरहाल नहीं हुआ करता, तो इतनी जल्दी और इतनी आसानी से नहीं होगा। अगर कोई परेशान हो रहा है इस बात से तो बिल्कुल परेशानी की किसी किस्म की कोई बात नहीं है। अब हम आते हैं फ़िज़िकल गोल्ड की तरफ। तो फ़िज़िकल गोल्ड जो है वो कल थोड़ा सा फिर उसमें इजाफ़ा हो गया, दिन में कम हुआ फिर इजाफ़ा हो गया। दरअसल मैंने आपको बताया भी था कि हमारे जो डॉलर रेट और हमारा ये जो इंटरनेशनल रेट है, इसको ज़रिए हम इसका सही जो है वो रेट निकालते हैं। और इंटरनेशनल मार्केट पहले कम हुई फिर ज़्यादा हुई, कम हुई थी तो ये काफ़ी कम भी हो गया था, तकरीबन 700-800 रुपये कम हो गया था, और फिर जब बढ़ी तो ये वापस तकरीबन उसी जगह पे आ गया जहाँ पे कल सुबह हमने इसे छोड़ा था। तो गोल्ड का बढ़ना और कम होना, इसके मुतालिक भी मैंने आपको बताया था कि इतनी तेज़ी से ना तो ये कम होगा और ना ही इतनी तेज़ी से ये बढ़ेगा। तो लिहाजा जिन्होंने ख़रीदना है वो इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से अभी नहीं ख़रीदें, और जिन्होंने अपने ज़रूरत के लिए ख़रीदना है तो फिर वो ज़रूर ख़रीद लें, क्योंकि ये इसमें इतना बड़ा अल्ट्रेशन नहीं आएगी। हाँ, जिन्होंने इन्वेस्टमेंट के लिए ख़रीदना है वो थोड़ा ऐसा इतना वेट ज़रूर कर लें कि ये 2 लाख और 2,05,000 के दरमियान आ जाए, तब वो बिल्कुल अच्छी इन्वेस्टमेंट कहलाएगी। अदरवाइज़ मेरी निगाह में वो अच्छी इन्वेस्टमेंट नहीं होगी। और जो इंतज़ार कर रहे हैं 2,30,000 का, वो उनका भी इंतज़ार इतना लंबा होता चला जा रहा है। लाजमी तौर पे पाकिस्तान जो है उसमें अभी IMF ने आपको दे दिए पैसे, तो आपका डॉलर नीचे आ गया। इसके अलावा और भी बहुत सारी उम्मीदें पाकिस्तान की हैं कि इन्वेस्टमेंट आ रही है 25 अरब डॉलर की,
تو ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے اور اسٹاک مارکیٹ بھی بڑھ رہی ہے، تو ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے اگر ہم یہ کہیں کہ 2024 کے پہلی سہ تک ہی انتظار کافی ہمیں کرنا پڑے گا تو وہ غلط نہیں ہوگا۔ بہرحال ابھی جو ریٹ ہے وہ ہے روے کا 2,11,875 روپے بائنگ، 2,12,675 روپے سیلنگ۔ جو پیس کا ریٹ ہے وہ 2,13,580 روپے بائنگ، 2,14,380 روپے سیلنگ، یہ ریٹ ہیں۔ اب ہم آتے ہیں ٹریڈنگ کی طرف۔ تو سب سے پہلے تو میں آج کا آپ کو فنڈامنٹل ڈیٹا بتاتا ہوں، جس میں ایف او ایم سی جو ہے وہ رات کو 12 بجے منٹس ہیں، وہ بہت زیادہ اہم ہے، رات کو 12 بجے۔ اس میں بہرحال یہ اس کا افیکٹ بہت زیادہ ہو سکتا ہے ہمارے حساب سے، کہ شیک کر جاتی ہے مارکیٹ اوپر یا نیچے، بہت تیزی سے چلتی ہے، تو اس وقت آپ نے بڑا ہی سمجھداری سے ٹریڈ کرنی ہے۔ اس سے پہلے اگر آپ کو مل جاتا ہے پروفٹ، تو میں آپ کو یہ بھی بتاتا ہوں کہ انٹرا ڈے میں ایک دفعہ پروفٹ لے لیا تو بھائی تھوڑا سکون کر لیا کرو۔ کل کچھ لوگوں سے غلطیاں بھی ہوئی ہیں۔ بہرحال فی الحال 3:15 پہ برٹن کی مانیٹری پالیسی ہے، 6:30 پر کینیڈا کا انفلیشن نمبرز ہے، 8 بجے یو ایس سے ایگزسٹنگ ہوم سیلز نمبرز ہیں، اور پھر یورپ کا ای سی بی پریزیڈنٹ اسپیچ ہے یورپ کے 9 بجے، اور 12 بجے میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ ایف او ایم سی کی میٹنگ ہے۔ اب ہم آتے ہیں اپنی ٹریڈنگ پر کہ آج ہمیں کیسے کرنا ہے۔ نیسڈیک 16,027 پہ چل رہا ہے، کل ہم نے لیا تھا اسے 15,950 پر، ایس ایل ہٹ ہو گیا، کوئی بات نہیں۔ ابھی بھی میں اس کو یہ دیکھیے، میں اس کو یہ 50 کے اگر ہم ایس ایل ہٹ بھی کروا رہے ہیں تو یہ ایک ہی دفعہ میں آپ کو 1,000 پپس بھی دے جائے گا۔ تو اس لیے میں تو اس میں روزانہ ہی کرتا ہوں، اور اس میں 2-3 میرے ایس ایل ہٹ ہوئے ہیں، لیکن اس امید سے تو کہ انشاءاللہ یہ اچھا ہمیں رزلٹ دے گا۔ 16,200 پہ میں اسے پھر سیلنگ میں لے لوں گا۔ آپ اپنے طور پہ خود سوچا کریں کہ آپ نے کیا کرنا ہے۔ میں جو اپنے لیے سوچتا ہوں میں آپ کو صرف وہ بتاتا ہوں۔ آئل 77.68 پہ چل رہا ہے۔ کل ہم نے آئل میں جو ہے وہ کسی نے مجھے کہا کہ ایسا مطلب آپ نے غلط بتایا یا اس طرح کیا، لیکن 77.97 پہ ہم نے لیا تھا، 76.55 پہ تھا، اور 77.50 پہ ہم نے اس کا ہم نے اس کو سیلنگ میں لیا تھا۔ اور اگر آپ کے اندر دیکھیں ایک ہولڈ کرنے کی پاور نہیں ہے اور آپ کے اندر ایس ایل ہٹ کرانے کی پاور نہیں ہے، تو پھر ٹریڈنگ آپ کے لیے نہیں ہے۔ بہرحال اس کو ابھی 77.68 پہ چل رہا ہے۔ 78.30 سے اگر H4 کینڈل اوپر اس کے اوپن یا کلوز ہوتی ہے تو پھر یہ تھوڑا سا اوپر اور جا سکتا ہے، ورنہ آپ کو 82.5 تک یہ بہرحال ادھر جا سکتا ہے۔ تو آپ 80 کے قریب آپ اسے سیلنگ میں لے لیں، وہ بہتر ہے۔ سیلنگ ٹرینڈ ہے اس کا، یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ اس کا ٹرینڈ سیلنگ ہے، آپ کو سیلنگ میں ہی اس کو دیکھنا ہے۔ سلور 23.74 میں پر ہے اس وقت، اور اس کا جو لو ہے وہ 23.42 ہے، اور ہائی 23.72 ہے، اور یہ 22.8 تک آ سکتا ہے۔ 22.8 تک اس کا آنے کا یعنی کہ نیچے کی طرف سفر کا امکان بہرحال موجود ہے۔ تو 23.85 سے 23.90 پر ہم اسے سیلنگ میں لے سکتے ہیں۔ بہرحال آپ دیکھیں، مارکیٹ کو واچ کرتے رہیں، مارکیٹ کا واچ کرنا بہت ضروری ہے۔ کسی جگہ پہ بھی اگر آپ کو لگے کہ اب یہ نیچے جا سکتی ہے اور اس کا جو ہے وہ بس اس کا ایک پیک آ گئی ہے، تو آپ ادھر سے آپ سیلنگ لے سکتے ہیں۔ لیکن میرا اپنا خیال یہ ہے کہ 23.85 سے 23.90 کے درمیان اسے سیلنگ میں لے لیا جائے تو وہ بہتر ہوگا۔ ڈی ایکس وائی 103.274 پہ ہے، یورو یو ایس ڈی 1.0958 پر ہے، جی بی پی یو ایس ڈی 1.2533 پہ ہے، یو ایس ڈی جے پی وائی
1.25 اچھا USD JPY 147.78 اس میں ہمیں کافی فائدہ ہو رہا ہے اور ابھی کنٹینیو ہے ماشاءاللہ. ٹھیک ہے. اور گولڈ میں ہم نے کل فائدہ حاصل کیا. گولڈ ابھی 1990 پہ ہے. ہم اسے 2005 اس کی ریزسٹنس ہے اور اس کی سپورٹ ہے 1972. تو ہم اسے 95 96 اور اس پر ہم یا 2000 کے قریب ہم اسے سیلنگ میں ہی لے لیں گے. یہ آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کس جگہ اس کو سمجھتے ہیں. ریزسٹنس اس کی 2005 ہے جو کہ میرا خیال ہے کہ آنا ذرا مشکل ہے، لیکن اس جگہ تک آنے کے بعد یہ رک جائے گی. یہ ایک میرا اپنا تجزیہ ہے. FOMC کے جو منٹس ہیں اس کے اوپر بھی کافی کچھ ڈیپینڈ کرتا ہے. تو اس طرح آپ نے ٹریڈنگ کرنی ہے، ایسے لازمی لگانا ہے اور اپنے گھر والوں کا بے انتہا خیال رکھنا ہے. اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں اب، اور انشاءاللہ رات کو پھر ملیں گے. اللہ حافظ.